अस्सलाम वालेकुम डियर एस्पिरेंट्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल एजुकेट योरसेल्फ। आज हम लोग देखेंगे इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट। स्टेट का क्या मतलब है इस्लाम के अंदर, ठीक है। द कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट इन इस्लाम इज दैट ऑफ अ कॉमनवेल्थ ऑफ ऑल द मुस्लिम्स लिविंग एज वन कम्युनिटी अंडर द गाइडेंस एंड डायरेक्शन ऑफ अ सुप्रीम एग्जीक्यूटिव हेड। अब यहाँ पे जो सुप्रीम एग्जीक्यूटिव हेड है वो बेसिकली आपके गॉड का रिप्रेजेंटेटिव है, ठीक है। क्योंकि इस्लाम के अंदर जो सॉवरेनिटी है, हकमियत है, वो सिर्फ अल्लाह की है। इट बिलोंग्स टू अल्लाह अलमाइटी। और जो आपके ऊपर रूलिंग अथॉरिटीज़ होती हैं वो बेसिकली अल्लाह के नायब, अल्लाह के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं जो वो खुद सिलेक्ट करता है। Islamic state is a state in which every Muslim has a right to serve his life according to the principles of Quran and Sunnah। अब इस्लामिक स्टेट ऐसी स्टेट है जो अलाउ करती है हर मुसलमान को, इवन अगर वो नॉन मुस्लिम है उनको भी, कि वो अपने रिलीजन के अकॉर्डिंग अपनी लाइफ गुजार सकते हैं। ऑब्जेक्टिव ऑफ इस्लामिक स्टेट। अब इस्लामिक स्टेट कायम करने की क्या वजह थी, क्या ऑब्जेक्टिव था, क्या मकसद था? तो उसका मकसद था दैट इज टू एस्टैब्लिश द सिस्टम ऑफ प्रेयर्स एंड ज़कात एंड टू पैट्रोनाइज व्हाटएवर गॉड एंड हिज प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम रिगार्डेड एज विर्चुअस एंड टू फॉरबिड व्हाटएवर दे रिगार्डेड एज इविल। तो सबसे पहला जो मकसद था नमाज और ज़कात को कायम करना, और हर वो चीज़ जिससे आपके प्रॉफिट और आपके अल्लाह ने उस चीज़ से मना किया, जिस चीज़ से उससे रुक जाना, और जिस चीज़ का हुक्म दिया है करने के लिए उस चीज़ को परफॉर्म करना। अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकिर। नेचर ऑफ इस्लामिक पॉलिटिकल सिस्टम। Islam is a complete code of life. It doesn't believe in the separation of religion from politics. Islam takes an integrated view of human life, which it declares to be a preparation for the life hereafter. The life in this world is meant for preparing for the eternal life of the next world, which is everlasting. The concept of Islamic State should be understood on this very principle of Islam. अब हमने सबसे इस्लामिक स्टडीज़ का एक लेक्चर था जिसके अंदर हम लोगों ने एक्सप्लेन किया था कि इस्लाम का जब लफ्ज़ कुरान पाक में इस्तेमाल किया गया तो वो अद-दीन के तौर पे यूज़ किया गया, यानी ये इस तरह यूज़ किया गया है अद-दीन। अब अद-दीन का मतलब क्या है? अद-दीन का मतलब है आपका द ओनली वे ऑफ लाइफ, ज़िंदगी गुजारने का वाहिद तरीका। एंड इट इज़ अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ जो आपकी ना सिर्फ पर्सनल बल्कि आपकी जो सोशल सिस्टम है, आपका फाइनेंशियल सिस्टम है, आपका जुडिशियल सिस्टम है, आपका पॉलिटिकल सिस्टम है, हर एस्पेक्ट ऑफ लाइफ जो है उसको कवर कर रहा है। और दूसरे जो हमारे पास वेस्टर्न अगर हम देखें सिस्टम, तो उसके अंदर आपके रिलीजन को पॉलिटिक्स से सेपरेट किया जाता है। लेकिन इस्लाम जो है, इस्लामिक स्टेट जो है, वहाँ पे रिलीजन पॉलिटिक्स से सेपरेट नहीं हो सकती, क्योंकि ख़ुद इस्लाम एज अ गाइडिंग प्रिंसिपल के तौर पे आपको हर चीज़ बताता है कि पॉलिटिक्स कैसी होनी चाहिए, पॉलिटिकल सिस्टम कैसा होना चाहिए, जुडिशियल सिस्टम कैसा होना चाहिए, आपका फाइनेंशियल सिस्टम कैसा होना चाहिए। इस्लाम एक ह्यूमन लाइफ को इस तरह देख रहा है कि ये जो आपकी लाइफ है ये आपकी टेम्पररी लाइफ है, और यहाँ ये जो आप जो भी काम कर रहे हैं, जो आमाल कर रहे हैं, वो आपकी बेसिकली आपकी जो आगे आने वाली ज़िंदगी है, यानी आखिरत जो है उसकी आपकी प्रिपरेशन है, और वही एटर्नल लाइफ है, हमेशा रहने वाली ज़िंदगी है। अब कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं इस्लामिक स्टेट की। सबसे पहला है सॉवरेनिटी ऑफ अल्लाह अलमाइटी। अगर हम वेस्ट के अंदर देखें तो सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू पीपल, वहाँ पे सॉवरेनिटी लोगों को बिलोंग कर रही है, यानी कुछ लोग होते हैं जो हम कहते हैं ये सॉवरेन है। सॉवरेनिटी बेसिकली है क्या? सॉवरेनिटी वर्ड निकला है लैटिन वर्ड से सॉवरेन, जिसका मतलब है सुप्रीम पावर या सुप्रीम अथॉरिटी या हाईएस्ट पावरफुल फोर्स। तो इस्लामिक स्टेट के अंदर सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह, हाकमियत सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। अब सॉवरेनिटी के कुछ कॉन्सेप्ट्स, कुछ पॉइंट्स आते हैं जिसको आपने याद रखना है। सॉवरेनिटी के अंदर जब हम बात करते हैं ना सुप्रीम पावर की, तो वो पावर इनडिविजिबल होती है, आप उसको डिवाइड नहीं कर सकते, इनएलिनेबल है, आप उसको ले नहीं सकते। एब्सोल्यूट पावर होती है और कॉम्प्रिहेंसिव पावर होती है। एब्सोल्यूट पावर को अगर देखें तो कुरान पाक के अंदर अल्लाह इरशाद है इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है, क्योंकि अल्लाह का जो कंट्रोल है वो हर चीज़ के ऊपर है, अल्लाह हर चीज़ के ऊपर अपना कंट्रोल रखता है, वो हाकिम है, ठीक है। तो सॉवरेनिटी बिलोंग्स टू अल्लाह अलमाइटी बिकॉज अल्लाह के पास जो पावर्स हैं वो अनलिमिटेड हैं, एब्सोल्यूट है, कॉम्प्रिहेंसिव है और लिमिटलेस है, एंडलेस है।
ان کو ختم نہیں کیا جا سکتا، انیلینیبل ہیں۔ پھر اس کے بعد ایک خلافت کا سسٹم ہے ہمارے اسلامک اسٹیٹ کے اندر۔ خلفائے راشدین کا آپ نے سنا ہوگا، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان اینڈ حضرت علی۔ اس کے بعد جو خلافت کا سسٹم تھا، خلافت ہوتی کیا ہے، ان کی کیا ڈیوٹیز ہیں، کیا رائٹس ہیں، وہ انشاءاللہ ہم اسلامک جب فلاسفر کور کریں گے، مسلم فلاسفرز کو، تو اس کے اندر ہم اس چیز کو کلیئر کریں گے، خلافت کا پوائنٹ۔ اس کے علاوہ ایک اور پوائنٹ آتا ہے، دیٹ از گورنمنٹ بائی کنسلٹیشن۔ اسلام پروموٹ کرتا ہے کہ آپ گورنمنٹ کریں تو بائی کنسلٹیشن، آپ سب لوگوں کی مشاورت کے ساتھ کام کریں، یعنی سب سے مشورہ لے کے، سب مل جل کے اکٹھے فیصلہ کریں۔ ایسا نہیں ہو کہ ایک پرسن فیصلہ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کے اندر آپ ملٹیپل لوگ جو ہوتے ہیں وہ آپ کی انوالو ہوتے ہیں۔ اوبیڈینس آف دا رولر، رولر چاہے کوئی بھی ہے، چاہے جیسا بھی ہے، لیکن اگر وہ آپ کو اسلام کے پوائنٹ سے ہٹنے کے لیے نہیں کہہ رہا، صرف ایک یہ پوائنٹ ہے جہاں پہ آپ اس سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ چاہے وہ جو مرضی کہتا ہے، آپ نے اپنے رولر کو بات ماننی ہے، رولر کو فالو کرنا ہے، اس کی کمانڈمنٹس کو فالو کرنا ہے۔ وہ ہے نا کہ اگر نہ کٹا حبشی بھی آپ پہ حکمران بنا کے بھیج دیا جائے تو اس کی بھی اطاعت کرو۔ دین پارٹیسپیشن آف پبلک ان اسٹیٹ افیئر، تو اسٹیٹ افیئرس کے اندر پبلک بھی پارٹیسپیٹ کر سکتی ہے، دیٹ از ڈیموکریسی۔ امر بالمعروف و نہی عن المنکر، یہ ہے آرڈر گڈ اینڈ پنش رانگ، اچھی چیز کو آرڈر دو، اچھی چیز کو کرو، اور غلط چیز سے رکو، وہ مت کرو۔ کلیکشن آف زکوٰۃ اینڈ اسٹیبلشمنٹ آف پریئر، نماز قائم کرو، زکوٰۃ کا سسٹم اسٹیبلش کرو، یہ ہے ہمارے کچھ کیریکٹرسٹکس آف اسلامک اسٹیٹ۔ دین اگر ہم بات کریں کیا ڈفرینس ہے بٹوین ویسٹرن اینڈ اسلامک اسٹیٹ، ایز ٹو سوورینٹی، اگر ہم سوورینٹی کے حساب سے دیکھیں تو اسلامک اسٹیٹ کے اندر سوورینٹی بلانگس ٹو گاڈ۔ ہمارے اپنے کانسٹیٹیوشن کے اندر 1973 میں ایکسپلین کیا گیا ہے کہ جو آپ کی سوورینٹی ہے وہ بلانگ کر رہی ہے اللہ سے، اٹ بلانگس ٹو اللہ آلمائٹی۔ جبکہ ویسٹرن کانسیپٹ کے اندر دیکھا جائے تو سوورینٹی بلانگس ٹو دا پیپل ایز ٹو میکنگ اتھارٹی اور لا میکنگ اور امینڈنگ اتھارٹی۔ تو اسلامک اسٹیٹ کے اندر لا میکنگ اتھارٹی جو ہے وہ صرف اللہ کی ہے، جو آپ کے لاز ہیں وہ ڈیوائن لاز ہیں، اللہ کی طرف سے بنائے گئے ہیں۔ جبکہ ویسٹرن کانسیپٹ کے اندر آپ کے لوگ جو ہیں وہ خود قانون بناتے ہیں۔ ایز ٹو ریلیجن اگر دیکھا جائے تو ریلیجن کا بہت امپورٹنٹ رول ہے اسلامک کانسیپٹ آف اسٹیٹ کے اندر، اسلامک پولیٹیکل سسٹم کے اندر، کیونکہ اسلام ایک ایسا دین ہے جو آپ کی ہر اسپیکٹ جو ہے اس کو کور کر رہا ہے، اس کے اندر آپ کا پولیٹیکل سسٹم بھی کور ہو رہا ہے۔ جبکہ ویسٹ کے اندر آپ کوئی ایز سچ ریلیجن نہیں انوالو آپ کی پولیٹکس میں۔ لیجسلیشن کی بات کریں تو لا میکنگ اتھارٹی دیٹ از مجلس شورا، جس کی بہت لمیٹڈ پاورز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں آپ نے کچھ پوائنٹس ذہن میں رکھنے ہیں۔ نیکسٹ انشاءاللہ ہم لوگ مسلم فلاسفرز کو کور کریں گے، ان کی فلاسفیز کو، اس کے اندر فردر ہم اس کو ایکسپلین کریں گے کہ اسلامک کانسیپٹ آف اسٹیٹ ڈفرینٹ مسلم فلاسفرز کے اکارڈنگ کیا تھا، اور جو خلافت کا کانسیپٹ ہے وہ بھی ہم فلاسفرز کے ساتھ ہی کور کریں گے۔ اگر آپ کو لیکچر اچھا لگا ہو اس کو لائک کریں، کامنٹ کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو سو مچ۔